अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम एक ऐसे मौजू पर बात करेंगे जो आपके दिल की गहराइयों को छू जाएगा, जो आपके दिल को तसल्ली देगा। पहले मेरी उन तमाम बहन भाइयों के लिए दिल की गहराइयों से दुआ है जो कमेंट्स में दुआ के लिए बोलते हैं, है अल्लाह, तू ही दिलों को जोड़ने वाला है, तू ही जानता है कि कौन सा दिल किसके लिए बनाया गया है रब्बे करीम, अगर दो दिलों का मिलना तेरे हुक्म से है तो उनके दरमियान ऐसी मोहब्बत अता कर जो इबादत बन जाए। उन दोनों को ऐसी कुर्बत दे जो दिलों में तेरे जिक्र को बढ़ा दे, और ऐसा रिश्ता बना जो दुनिया के साथ साथ आखिरत तक कायम रहे। है अल्लाह, अगर कोई दिल किसी के लिए सच्चे जज्बे से दुआ कर रहा है तो उस दुआ को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। अगर इन दोनों का रिश्ता तेरे नज़दीक बेहतर है तो इन दोनों के दरमियान निकाह के बंधन को आसान बना दे, और अगर नहीं तो दोनों को उस तकदीर की तरफ मोड़ दे जिसमें सुकून, खैर और तेरी रज़ा शामिल हो। है अल्लाह, तमाम बे औलादों को नेक साले औलाद अता फरमा। आमीन सुम आमीन। आप सब से भी गुजारिश है कि कमेंट्स में आमीन ज़रूर लिखें। आज हम एक ऐसी चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं जिसे टेलीपैथी कहते हैं, यानी बोले बगैर किसी के ख्यालात को महसूस करना। ये एक गहरा मौजू है जो मोहब्बत, तवानाई और उन अनदेखे दागों के बारे में है जो हमें जोड़ते हैं। आइंस्टाइन ने कहा था कि हर चीज़ तवानाई है, और यही सच है। हकीकत में जो आप चाहते हैं उसके साथ ताल्लुक जारी रखें, वो चीज़ आपको ज़रूर मिलेगी। क्या कभी ऐसा हुआ है कि खामोश दोपहर में आप अकेले बैठे हों और अचानक आपको अपनी रूह में हल्का सा किसी का खिंचाव महसूस हो, जबकि आपके पास कोई मौजूद ना हो? एक ऐसा प्यार होता है जो आपके दरवाजे पर लफ्ज़ों से दस्तक नहीं देता, वो खामोशी में आता है, ये सोच के अनदेखे तारों में वक्त और फासले को अबूर करके आप तक पहुंचता है। कभी कभी जब हमारा दिमाग खामोश हो जाता है और जिंदगी का शोर कम होता है तो हमारे अंदर कुछ अजीब और मुकद्दस चीज हिलती है। एक गर्म एहसास, एक अचानक याद आना, जज्बात की एक लहर जो मुकम्मल तौर पर हमारी नहीं होती, जिसे अमूमन इत्फाक समझा जाता है। नफ्सियात उसे शनाख्त कहती है, लेकिन रूह बेहतर जानती है। तो आपको कैसे यकीन हो सकता है कि कोई आपके बारे में सोच रहा है, वो भी सतही तौर पर नहीं, बल्कि इतनी गहराई से कि उनके ख्यालात हवा में सरगोशी की तरह आप तक पहुंचते हैं। आज हम उन 3 टेलीपैथिक सिग्नल्स को गहराई से समझेंगे जब कोई आपको जज्बाती और खामोशी से अपने दिमाग में रखता है। ये नफ्सियात हकीकी इख्तलाफात, इल्म और प्यार पर मबनी है। पहली निशानी, बेवजह जज्बात की लहर। इंसान का दिल वो महसूस करता है जो आंखें नहीं देख सकती और दिमाग समझा नहीं सकता। क्या आप कभी कोई छोटा सा काम कर रहे थे, बाल बना रहे थे, किचन में जा रहे थे, बगैर किसी वजह के अचानक एक जज्बाती लहर आप पर छा गई, आपका सीना जकड़ गया, दिल की धड़कन तेज हो गई, और आपको यकीन नहीं आया कि ऐसा क्यों हुआ। आप उनके बारे में नहीं सोच रहे थे, लेकिन अचानक सोचने लगे। ये सिर्फ याद नहीं, ये वो हैं। आप उनकी आवाज़ें तकरीबन सुन सकते हैं। आप उन्हें दूर से पुकारते हुए महसूस कर सकते हैं, जैसे उनका कोई हिस्सा तड़प रहा है, खींच रहा है। नफ्सियात इसे जज्बात की मुंतकिली कहती है। मुंतकिली की एक शक्ल जहाँ किसी के जज्बात तवानाई के तौर पर जारी होते हैं, जिसे आपका गैर शहूरी दिमाग ब्रॉडकास्ट सिग्नल की तरह वसूल करता है। माहिरीन का कहना है कि वक्त सीधी लाइन नहीं है, और तवानाई को ना तो बनाया जा सकता है, ना फना किया जा सकता है, सिर्फ मुंतकिल किया जा सकता है। प्यार में भी यही उसूल लागू होता है, ख़ास तौर पर शदीद जज्बात के दौरान। तड़प से भरे ख्यालात, तवानाई, पछतावा, और वो तवानाई कहीं न कहीं ज़रूर जाएगी, और अक्सर ये आपके सीने में उतरती है। आप इसे मूड स्विंग या ज़्यादा सोच कह सकते हैं। आप उसे मुस्तरद कर सकते हैं, लेकिन आपका जिस्म जानता है, रूह जानती है,
اور اگر یہ جذباتی لہر عجیب اوقات میں دہرائی جاتی ہے، خاص کر جب آپ کا دن پرسکون ہے، تو توجہ دیں، کوئی آپ کے بارے میں سوچ رہا ہے، نہ صرف ہلکے میں بلکہ اتنے گہرے احساس کے ساتھ کہ یہ نظر نہیں آتا۔ دوسری نشانی، اس کے بارے میں خواب دیکھنا۔ کیا آپ نے کبھی ایسا جذباتی اور خاص خواب دیکھا ہے کہ نیند سے بیدار ہونے پر آپ کو یہ یقین ہو جائے کہ اس خواب کا ضرور کوئی مطلب ہے؟ ان کا خواب بے ترتیب نہیں بلکہ ذاتی ہے۔ شاید انہوں نے آپ کو خواب میں دیکھ کر ایسے مسکرایا جیسا کہ اس نے حقیقت میں کبھی نہیں کیا۔ شاید اس نے وہ کہا جو وہ ہمیشہ بلند آواز میں کہنے سے ڈرتا تھا۔ آپ نے واقعی اس کو محسوس کیا اور درد میں جاگ گئے۔ یہ صرف تصور نہیں ہے۔ نفسیات کے مطابق خواب اکثر دماغ کی کوشش ہوتے ہیں جو دن کے وقت میں لاشعوری طور پر ذہن میں آ جاتے ہیں۔ جب کوئی آپ پر توجہ مرکوز کرتا ہے، جب آپ اس کے خیالات مسلسل اور جذبات سے بھرے ہوتے ہیں، تو یہ ایک گونج پیدا کرتا ہے جسے آپ کا دماغ خواب کے طور پر سمجھ سکتا ہے۔ اسے ٹیلی پیتھک پوسٹ کارڈ کی طرح سوچیں جسے آپ کے پاس بھیجا گیا ہو، اور یہ صرف خواب ہی نہیں ہوتے، بعض اوقات وہ آپ کے خیالات کو ناقابل جواب بنا دیتے ہیں۔ آپ میٹنگ میں ہوتے ہیں، پڑھ رہے ہوتے ہیں، کسی اور کے ساتھ ہنس رہے تھے، اچانک وہ آپ کے دماغ میں آتے ہیں اور وہ وہاں خاموشی سے ایک سائے کی طرح آپ کے خیالوں میں رہتے ہیں۔ روحانی ماہرین اسے ٹیلی پیتھک کمیونیکیشن کہتے ہیں۔ بھلے ہی دوری کیوں نہ ہو، جب آپ بار بار کسی کے خواب تفصیلات کے ساتھ دیکھتے ہیں، اور جب نہ چاہتے ہوئے بھی وہ شدت سے ذہن میں آئے، تو خود سے سوال کریں کہ یہ صرف خیالات ہیں یا ملاقاتیں ہیں۔ تیسری نشانی، جسمانی ہم آہنگی۔ قدرت میں کچھ اتفاق نہیں ہوتا۔ یہ شاید سب سے زیادہ واضح لیکن سب سے زیادہ پر اسرار نشانی ہے۔ عجیب ہم آہنگی، ان کی توانائی اور جسمانی شکل کا اچانک ٹکرانا۔ آپ کو اس کا نام دکھتا ہے جب آپ نہیں دیکھ رہے تھے۔ آپ کو اس کی پسند کا گانا سنائی دیتا ہے۔ آپ کو کوئی پرانی تصویر ملتی ہے جو آپ کو انمول آنکھوں سے گھور رہی ہے، یا آپ کو وہ خوشبو لگانے کی ضرورت محسوس ہوتی ہے جس سے وہ کبھی پیار کرتے تھے۔ یہ کوئی اتفاق نہیں ہے، یہ ایک کھنچاؤ ہے۔ نفسیات کے مطابق جب دو افراد جذباتی طور پر جڑے ہوتے ہیں، خاص کر جو ان سلجھا یا گہرائی سے جڑا ہوا ہے، تو ان کے ذہن لاشعوری طور پر جڑے ہوتے ہیں۔ جب باہر کی دنیا آپ کی اندرونی حالت کو گہرائی سے جانتی ہے، لیکن جب کوئی گہرائی سے آپ کو سوچ رہا ہوتا ہے، تو فطری طور پر ان کی توجہ آپ پر ہوتی ہے، اور آپ کو ایک لطیف جھٹکا محسوس ہوتا ہے جو آپ کے دل کو ہلا دیتا ہے، اور آپ کو اس کی یاد آنے لگتی ہے، اس لیے کہ وہ آپ کو تلاش کرتے ہیں۔ یہ ٹیلی پیتھی کی سب سے مضبوط شکل ہے۔ آپ کے بارے میں ان کے خیالات زندگی کو جھکا دیتے ہیں، اور آپ اسے اپنے اندر میں محسوس کرتے ہیں۔ آپ اسے ثابت نہیں کر سکتے، لیکن آپ اس سے انکار بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ کچھ بدل گیا۔ کتاب ان کے نام پر کھلی، آپ کے فون پر ایک نمبر بجا جو اس کی تاریخ پیدائش دکھتا ہے۔ آپ ایک کمرے میں گئے اور کسی کو اس کے انداز میں بات کرتے سنا۔ ایسا لگا گویا فطرت سرگوشی کر رہی ہے کہ کوئی آپ کے بارے میں گہرائی سے سوچ رہا ہے۔ سچی محبت خاموشی میں سب سے بلند آواز میں بولتی ہے۔ یہ حقیقت ہے کہ پیار کو سننے کے لیے آواز کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اگر کوئی واقعی آپ کے بارے میں گہرائی سے سوچ رہا ہے، تو آپ جان جائیں گے، اس لیے نہیں کہ آپ کو اس نے میسج کیا یا آپ نے اسے یاد کیا، بلکہ اس لیے کہ آپ نے اپنے دل میں بدلاؤ محسوس کیا۔